लाखों करोड़ों दरूद आका अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस पर जो वजह तख़लीक़ कायनात है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, MM न्यूज़ TV चैनल के प्रोग्राम बाज़गश्त के साथ मैं हूँ आपका होस्ट गुलजार चौहान। आज के बाज़गश्त में हमने ऐसे नौजवानों को दावत दी है जो इस मुल्क की खातर, इस मुल्क के वासियों की खातर कुछ कर गुजरने का जज्बा रखते हैं। उन नौजवानों ने अपने ही साथियों पर, तालिब इल्मों पर एक मुश्तमिल एक तंजीम कायम की जिसका नाम हिरमन राफ हाफिजाबाद। उसी तंजीम के सदर मोहतरम सैयद फारूक हैदर एडवोकेट साहब और उनके साथ तशरीफ रखते हैं जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद खुबैब रसूल साहब। मैं सबसे पहले तो आप तमाम दोनों दोस्तों का इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमें वक्त दिया और हमारे नाज़रीन तक आपका पैगाम पहुँचेगा। तो मैं सबसे पहले पूछना चाहूँगा अपना सैयद फारूक हैदर साहब आपसे कि ये तंजीम, इसकी क्या मकासद है, इस हवाले से हमारे नाज़रीन को बताइए। अस्सलाम वालेकुम तमाम नाज़रीन को, देखने वालों को, और गुलजार साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। आपने हमारी इस तंजीम को, जो कि हम अपना कल 13 अगस्त को पहला प्रोग्राम करना चाह रहे हैं, उसकी कैंपेन काफ़ी देर से स्टार्ट की थी, उसको आपने हमें मदऊ किया, हमारा पैगाम आवाम तक पहुँचाने में हमारे लिए एक वास्ता साबित हुए, तो उसके लिए आपकी पूरी टीम को बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। दूसरा आपका क्वेश्चन है कि हमारी तंजीम जो है इसके मकासद क्या है। मकासद के हवाले से देखा जाए तो हमारी तंजीम एक प्योर जो है वो यंगस्टर्स की बुनियाद पे है, स्टूडेंट्स बेस्ड तंजीम है, और वो लोग जो प्रोफेशनल तो जो पढ़े लिखे तो हैं लेकिन उनके पास कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी नहीं है आगे आने की। हम उन लोगों को एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा करते हैं, उनको कनेक्ट करते हैं और उन लोगों को नए नए रास्ते बताते हैं कि आपने किस तरह ज़िंदगी में आगे बढ़ना है। जो इनकॉन्फिडेंट स्टूडेंट्स हैं उनको कॉन्फिडेंस देते हैं, जो बेरोज़गार हैं उन्हें रोज़गार के हवाले से मशावरत करती होती है, जो हमारे दोस्त अहबाब जो किसी ऐसी जगह पे हैं जो किसी हेल्प कर सकते हैं किसी के रोज़गार में, तो उनके साथ हम उनको कनेक्ट करते हैं ताकि पूरा मुआशरा तरक्की की तरफ, आगे की तरफ, रोज़गार के हवाले से, अखलाकियात के हवाले से, किसी भी हवाले से जो नौजवान नस्ल जो बेरागवी की तरफ चली हुई है उनको एक ट्रैक पे लाया। जी हाफिज अपना खुबैब रसूल साहब, आप इस तंजीम के जनरल सेक्रेटरी हैं और जनरल सेक्रेटरी किसी भी तंजीम की रीढ़ की हड्डी होता है, तो आप बताइएगा कि ये तंजीम कब आपने कायम की और अब तक की क्या कारकर्दगी है आपके इस हवाले से। 2014 में हमने ये तंजीम कायम की थी। ये ह्यूमन्स ऑफ न्यूयॉर्क के नाम से एक पेज है सोशल मीडिया पर, अच्छा, फेसबुक पे। हमने वहाँ से आइडिया मिला था हमें, तो हमने सोचा कि उन्होंने अपने लोगों को प्रमोट किया हुआ था। यहाँ से आमो खास एक जगह पे थे, उसमें कोई सदर नहीं, कोई प्रेसिडेंट नहीं, अच्छा, सबकी स्टोरी लिखी जाती थी, एक तस्वीर के साथ उनकी स्टोरी लिखी जाती थी। तो उससे हमने आइडिया लिया कि हम क्यों ना हाफिजाबाद के लोगों को आगे लेके आए। उधर से फिर हमने तंजीमी शुरू की। 2014 में हमने इसी तरह का जो अब हम एक प्रोग्राम लेके जा रहे हैं, उस वक्त हम सिर्फ सोशल मीडिया तक थे। अच्छा, उस वक्त हमने शुरू किया, एक अज़म लेना है जो एक पूरा साल हम उस पर कायम रहेंगे। कोई बड़ा अज़म नहीं, एक छोटा सा अज़म जिसे हम पूरा करते वक्त हमें कोई मुश्किल दुश्वार ना आए। उसके बाद अगले साल फिर आए तो यहाँ पे हाफिजाबाद में एक ह्यूमर्स था कि बच्चे अगवा हो रहे हैं। हमने फिर इसके लिए DPO DCO उन सब से मुलाकात की, उनके इंटरव्यूज़ लिए और इसमें हमने अवेयरनेस की एक कैंपेन चलाई जिसमें कि बच्चों को किस तरह रखें। अच्छा, फिर उसके बाद अब हम ये एक मेरी बुकल दे विच और ये पहले हम सोशल मीडिया तक मुक़य्यद थे, ठीक वहाँ पे, क्योंकि हमारे पास वो सारे इतना कुछ स्टूडेंट लाइफ के कोई प्री मेच्योर स्टूडेंट थे, यानी यूँ समझ लें कि अब FA BA, अब हम थोड़ा सा अपनी स्टडीज़ को, एकेडमिक कैरियर को कंप्लीट करके, तो उसको 2000 से पहले सोशल मीडिया तक था, अब हम प्रैक्टिकली मैदान में उतरे। पहले सोशल मीडिया था, पहले सोशल मीडिया था, अब प्रैक्टिकली आप आ रहे हैं और प्रैक्टिकली आपका जो पहला प्रोग्राम सुना, बहुत बड़ा प्रोग्राम आप कर रहे हैं 13 अगस्त को कल मेरी बुकल दे विच चोर। तो इस प्रोग्राम की क्या तफसीलात हैं, ये बताइएगा। ये आपने मेरी बुकल दे विच चोर बुल्ले शाह का कलाम के लिए आपने आइडिया निर्माण रखा और क्या तफसीलात है। देखिए जी, मेरी बुकल दे विच चोर, इससे मुराद के हम अपने अंदर के चोर को बाहर निकालें। हम दूसरों पे तनकीद करना तो बड़ा आसान है। हम कहते हैं कि जी ये हमारे मुल्क में ये जो फलां मसला है ये फलां की वजह से है, हमारे मुल्क में बिजली नहीं है ये हुक्मरानों की वजह से है, हमारे मुल्क में गंदगी है ये जी बल्दिया का मसला है। हम खुद नहीं देखते
کہ ہم اس ملک کو کتنا گندا اور پراگندہ کر رہے ہیں. ہم لوگوں سے کہتے ہیں کہ جو دنیا بڑی خراب ہو گئی ہے، ہم ہی دنیا ہیں. ہم افراد کی وجہ سے معاشرہ بنتا ہے، اور اس سے ہم ہم نے یہ سٹیپ لیا ہے میری بکل دے وچور کہ 14 اگست کے حوالے سے اس یوم آزادی پہ ہم یہ عہد کریں گے، اور پورے حافظ آباد کے لوگوں کو اس میں مدعو کیا ہے کہ ہم یہ عہد کریں کہ اپنے اندر کے چور کو باہر نکالیں. چھوٹے چھوٹے کام کہ میں روم سے جاتے ہوئے لائٹ آف کروں گا تاکہ پاکستان کی بجلی بچے، میں شاپر جو ہے وہ گلی میں نہ پھینکوں گا تاکہ پاکستان کی گلیاں صاف ستھری ہوں. یہ چھوٹے چھوٹے عزم کرنے ہیں، عہد کرنے ہیں، اور اس کے لیے ہم نے سارے حافظ آباد کو ایک جگہ پہ اکٹھا کیا. یہ جناح ہال میں پروگرام ہو رہا ہے، یہ کتنے بجے ہے، کیا اس کی بڑی تفصیلات؟ پروگرام جناح ہال میں، جناح پبلک ہال میں حافظ آباد میں جو کچہری روڈ پہ ہے اس پہ یہ پروگرام ہوگا. صبح 10 بجے سے شروع ہوگا اور 12 بجے ختم ہوگا. اچھا. اس کی خاصیت یہ ہوگی کہ ٹائم کی اسٹرکٹلی جو ہے نا وہ پابندی کی جائے گی. اچھا. اس کے پورے ٹائم پہ شروع ہوگا اور پورے ٹائم پہ ختم کیا جائے گا. ٹھیک. تو انشاءاللہ یہ پہلا پروگرام ہے، آہستہ آہستہ پھر آگے بڑھتے جائیں. اس میں کچھ سیاسی شخصیات کو بھی آپ نے دعوت دی ہے؟ جی، ہماری تنظیم کا پہلا بات ہی یہ ہے کہ ہم نے کسی مذہب، مسلک، سیاست سے بالا تر ہو کے چلنا. یعنی ہماری تنظیم میں ہر مسلک کے لوگ شامل ہیں، وہابی، دیوبندی، شیعہ، سنی، پی ٹی آئی، نون لیگ، تحریک لبیک اور دوسری جو ہے پیپلز پارٹی. وہ کسی بھی تنظیم سے تعلق رکھتا ہے، کسی بھی مسلک سے تعلق رکھتا ہے، کسی بھی دین سے تعلق ہے. ایون ہم نے کرسچن جو ہیں ان کے ہیڈ کو بھی ہم نے ادھر انوائٹ کیا. اچھا. صرف اس لیے کہ اس پرچم کے سائے تلے ہم سب ایک ہیں. پاکستان کے لیے ہم سب اکٹھے ہیں. پاکستان کے لیے ہم اپنے ہمارے اندر جو ایبلٹیز ہیں ہمیں انہیں بروئے کار لاتے ہوئے حافظ آباد سے سٹارٹ لیں انشاءاللہ پاکستان میں. خبیب رسول صاحب، میں پوچھنا چاہوں گا کہ یہ کوئی بھی تنظیم فنڈز کے بغیر نہیں چلتی، تو آپ 4 سال سے یہ تنظیم کو چلا رہے ہیں، تو فنڈز کا کیا کہاں سے فنڈنگ ہو رہی ہے؟ پہلے تو ہمیں فنڈ کی ضرورت نہیں پڑتی. اچھا. وہ تو سوشل میڈیا پر تھا، صرف ٹائم دینا پڑتا تھا. اچھا. تو ہم اسٹڈی کے ساتھ ٹائم دے دیتے تھے. مگر اب ہمیں فنڈ کی ضرورت پڑی ہے، مگر وہ ہم نے ابھی تک کسی سے 1 روپیہ بھی نہیں لیا، اور نہ ہی ہم کوشش کریں گے لیں، کیونکہ پاک اسی طرح چلے گی. ہم جو ہوگا ہم خود انویسٹ کریں گے. ابھی شاہ صاحب ہیں، انہوں نے اور میں نے مل کے یہ کر رہے ہیں. جتنی انویسٹمنٹ ہے ہم خود ہی کر رہے ہیں. ہمارے جو ممبرز ہیں آلموسٹ ہمارے 50 کے قریب میل فیمیل گرلز اینڈ بوائز جو ہیں وہ اسٹوڈنٹس اینڈ ایون پروفیشنل لوگ بھی ہیں اس میں شامل، لیکن زیادہ تر اسٹوڈنٹ ہیں. وہ ہم جو پروفیشنل ہیں وہ ہم اپنی پاکٹ منی سے دے دیتے ہیں. جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپنی پاکٹ منی سے جتنا ہم کر سکتے ہیں کلیکشن ہو جاتی ہے، اس کے اکارڈنگلی ہم اپنا پروگرام نیکسٹ سیٹ کریں. یہ کل جو پروگرام آپ کر رہے ہیں اس کے بعد کیا آپ کا آئندہ لائے عمل ہے؟ وہ کل کے بعد دیکھیں گے. اچھا. آئندہ لائے عمل جو بھی ہے وہ کر انشاءاللہ کل ہم باقاعدہ ممبرشپ جو ہے وہ اناؤنس کریں گے. کہ ابھی تو ہم اپنے دوستوں کو، فرینڈس کو کہہ رہے ہیں کہ آئیں، لیکن کل ہم پروگرام میں باقاعدہ ممبرشپ اناؤنس کریں گے کہ کوئی بھی بندہ جو ینگ ہے اور پاکستان کے لیے، حافظ آباد کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہے وہ ہمارے کانٹیکٹ میں آئے. ہم انشاءاللہ لوگوں کو کنیکٹ کریں گے اور پاکستان کی بہتری کے لیے، حافظ آباد کی بہتری کے لیے، ایک اچھی آواز اٹھانے کے لیے ہم مل کے ساتھ ہیں. جی ناظرین، جیسا کہ آپ نے سنی گفتگو، کل کا پروگرام یقیناً بہت اہم ہے حافظ آباد کے لوگوں کے لیے، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو چاہیے کہ وہ پروگرام میں شامل ہوں، تاکہ نہ صرف یہ نوجوان جو اپنے شہر کے لیے، اپنے ملک کے لیے کچھ کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں، ان کے ساتھ ہم کھڑے ہوں، بلکہ آگے ان کی معاون بنے اور اس ملک کی خاطر، اس قوم کی خاطر، اور خاص طور پہ اپنے شہر کی خاطر اور شہر کے باسیوں کی خاطر سب مل کے کام کریں. انہیں الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان گلزار چوہان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.